ड्रामा सीरियल तपिश में शाजिर का इश्क अब इसकी मोहब्बत नहीं बल्कि जुनून बनता जा रहा है। जब उसके डैड साफ अल्फाज में कहते हैं शिफा जैसी मामूली लड़की कभी इस घर की बहू नहीं बन सकती, तो शाजिर आपे से बाहर हो जाता है और गुस्से में पूरा कमरा तहस नहस कर देता है। अपने डैड के सामने डट कर खड़ा हो जाता है कि वो कोई मामूली लड़की नहीं, वो मेरे दिल की रानी है, मैं सिर्फ शिफा से शादी करूंगा और किसी से नहीं। ये सुनकर घर में सन्नाटा छा जाता है कि शिफा का आशिक शाजिर अपने खानदान के खिलाफ बगावत करने पर मजबूर हो जाएगा। क्या माज और शिफा के रिश्ते के दरमियान शाजिर सबसे बड़ी दीवार बन जाएगा? ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे, तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। तो जैसा कि नाज़रीन आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि शिफा ने माज के साथ शाजिर की पार्टी में जाने से साफ साफ इनकार कर दिया, क्योंकि वो जानती है कि ये मामूली इनकार नहीं है, वो इनकार है जिसके पीछे शिफा की सोच, समझदारी और इसका खौफ सब एक साथ थे। शिफा जानती है कि शाजिर कोई आम आदमी नहीं। शाजिर की नज़रें, अंदाज और बेतकल्लुफ़ी जो हद से आगे बढ़ रही थी, शिफा सब कुछ जान चुकी थी और वो इनसे भाग रही थी। वो इस आदमी के करीब नहीं जाना चाहती थी, क्योंकि इसे पता था ये कुर्बत कहीं ना कहीं पहुँचेगी ज़रूर। मगर माज ने सोचा चलो कोई बात नहीं, शिफा शाजिर की पार्टी में ना भी जाए तो कौन सा फ़र्क पड़ता है, इसकी दोस्ती तो माज के साथ है। जब इसकी बहन और माँ शाजिर की पार्टी में जाने के लिए तैयार हो जाती हैं तो इससे पहले ही शाजिर की कॉल आ जाती है और वो उससे पूछता है कि यार तुम अभी तक निकले नहीं। तब वो उसे बताता है कि हम सब रेडी हैं, बस निकल ही रहे हैं। शाजिर माज से पूछता है क्या तुम सब लोग आ रहे हो, तो माज उसे बताता है कि हम सब लोग आ रहे हैं, सिर्फ शिफा नहीं आ रही क्योंकि इसकी तबीयत ख़राब है। बस क्या था, फिर शाजिर माज से कहता है तुम कैब बुक मत करना, मैं खुद तुम्हें लेने के लिए आ रहा हूँ। और वो यहाँ से सीधा बैठता है और शिफा के घर पहुँच जाता है उसे लेने के लिए। लेकिन उसे पता भी नहीं चलता एक सादा सा झूठ, एक आसान सा बहाना अब एक बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी करने वाला है, क्योंकि शाजिर ने तो इस किस्म का इंसान जो किसी की बात नहीं मानता, चुपचाप बैठ जाए, शाजिर जैसा इंसान हो ही नहीं सकता। और ये सुना कि शिफा बीमार है तो इसने फ़ोन रखा, डॉक्टर और नर्स को लिया, सीधा माज के घर पहुंच गया। जब वो दरवाजे पर पहुंचा, दरवाज़ा खुला तो माज के चेहरे की कैफियत कुछ और ही अल्फाज बयान कर रही थी। वो सोच भी नहीं सकता था कि शाजिर खुद चला आएगा, वो भी डॉक्टर और नर्स को लेकर। नाज़रीन यहाँ पर अब शिफा भी हैरान खड़ी थी, ये क्या हो रहा है। जब माज शाजिर से पूछता है ये कौन लोग हैं और वैसे बताता है कि ये डॉक्टर और नर्स हैं। मैंने सोचा शिफा भाभी की तबीयत ठीक नहीं, इन्हें एक दफ़ा चेकअप करा लेते हैं, कोई मसला तो नहीं, बीमारी का पता चल जाएगा। लेकिन जैसे ही डॉक्टर उसका मुआयना करता है और सच सामने आ जाता है, शिफा बिल्कुल ठीक थी, सिर्फ हल्का सा सर में दर्द था। तो वो उसे कहता है कि टेंशन की कोई ज़रूरत नहीं। इसी लम्हे शाजिर जो मुस्कुराहट होती है वो बहुत कुछ कह रही होती है। वो माज को देख रहा होता है इसी अंदाज में जैसे कह रहा हो मैं जानता था, मुझे पता था, मैंने साबित कर दिया। अब शिफा के पास कोई बहाना नहीं बचा, कोई वजह नहीं है इनकार करने की। इसे पार्टी में जाना ही पड़ा, क्योंकि जब वो घर से निकल रही होती है तो यहाँ पर शाजिर इसे खास अहमियत दे रहा होता है, जो कि शिफा को बेहद नागवार गुजरता है। शिफा खामोशी से ये सब कुछ देख रही होती है, शाजिर के इरादों को समझ रही होती है। शिफा आगे बढ़ती है और गाड़ी का दरवाज़ा खोलने लगती है तो शाजिर उससे पहले ही आगे बढ़कर शिफा के हाथ पे हाथ रखकर गाड़ी का दरवाज़ा खोल देता है और उसे गाड़ी में बैठने के लिए भी कहता है। जैसे ही शिफा गाड़ी में बैठने लगती है तो शाजिर शिफा से बहुत ही बेतकल्लुफ़ी से कहता है कि शिफा आज तुम बहुत प्यारी लग रही हो। ये सब सुनकर शिफा और भी ज़्यादा हैरान रह जाती है। लेकिन वो लोग पार्टी में पहुंच जाते हैं। शाजिर अपनी आदत के मुताबिक गाड़ी के शीशे से सिर्फ शिफा को देख रहा होता है और आंखों ही आंखों में इसे सराह रहा होता है। पूरे सफ़र में शाजिर की तवज्जो सिर्फ शिफा पर है, सिर्फ और सिर्फ शिफा को मरकूज़ किया हुआ होता है। लेकिन शिफा खामोश रहती है और यही खामोशी बता रही है कि शिफा अंदर से कितनी बेचैन है। वो समझ रही है कि ये आदमी अब दोस्ती की हदें पार करता जा रहा है, लेकिन वो कुछ बोल नहीं सकती।
وہ بار بار ماز کو سمجھا چکی ہے کہ اس لڑکے سے دور رہے، اس سے دوستی ختم کر دیں، لیکن ماز اس کی ایک نہیں سنتا اور پارٹی میں پہنچ کر ایک ایسا ہنگامہ ہوتا ہے جو بہت کم لوگوں کو دیکھنے میں ملتا ہے۔ جیسے ہی سب لوگ پارٹی میں داخل ہوتے ہیں، شاذر بہت ہی گرمجوشی کے ساتھ اپنی فیملی کو ماز کی فیملی سے انٹروڈیوس کرواتا ہے۔ جب ماز شاذر کے والد صاحب سے ملا، سلام کیا، جواب ملا، لیکن اس کے جواب میں وہ گرم جوشی نہیں تھی جو برابری کے لوگوں کے درمیان ہوتی ہے، بلکہ وہ تو اسے ایک حقیر سا انسان سمجھ رہا تھا اور سلام کرنے کے بعد اپنے ہاتھوں کو ایسے کر رہا تھا جیسے انہیں سینیٹائز کرنا چاہ رہا ہو، اس کے ہاتھ ناپاک یا پلیت ہو گئے ہوں۔ لیکن شاذر کے والد کے رویے سے صاف ظاہر تھا کہ وہ ماز اور اس کے گھر والوں کو برابر نہیں سمجھتا۔ تو ناظرین، یہی وہ لمحہ تھا جب معنی خیز تھا، کیونکہ وہ چنگاری تھی جو آگے چل کر بہت بڑی آگ بن سکتی تھی، اور یہی ڈرامے کو بہت بڑا سین دینے والی ہے، ہٹ کرنے والی ہے، جس نے سب کو چونکا دیا۔ ایسے ہی ناظرین پارٹی ختم ہوتی ہے اور شاذر گھر پہنچتا ہے تو وہاں پر شاذر کے ڈیڈ صاحب بیٹھے انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کے دل و دماغ میں بس ایک ہی جنگ چل رہی ہوتی ہے، کیونکہ وہ شاذر کی نظر میں شفا کے لیے محبت دیکھ چکے ہیں۔ شاذر کس طرح سے شفا کے آگے پیچھے پھر رہا تھا، آخرکار وہ شاذر سے پوچھ ہی لیتے ہیں، وہ لڑکی کیا لگتی ہے تمہاری؟ جس پر شاذر زور زور سے ہنسنے لگتا ہے اور کہتا ہے، ابھی تک لگتی نہیں ہے، بس اس دل پر زور سے لگی ہے اور میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ بس اتنے سادے الفاظ، بغیر کسی ہچکچاہٹ کے، بغیر کسی ڈر کے۔ یہ سن کر شاذر کے والد صاحب کا غصہ آسمان پر پہنچ جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے واضح الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ وہ معمولی سی لڑکی ان کے گھر کی بہو کبھی نہیں بن سکتی اور یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ لیکن ناظرین، یہاں پر شاذر ہمیشہ کی طرح اپنے ڈیڈ کے سامنے سر نہیں جھکاتا، بلکہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر شفا کے لیے کہتا ہے، وہ عام لڑکی نہیں ہے، وہ اس کی زندگی ہے، وہ اس کے دل کی رانی ہے، وہ اس کے لیے بہت اہم ہے۔ غصے میں شاذر نے کمرے کی چیزیں توڑنا شروع کر دی، جس سے نہ صرف اس کی بہن ڈر جاتی ہے بلکہ بہنوئی بھی خوفزدہ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف اس کا بہنوئی شاذر کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ بننا چاہتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ شاذر اس کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اگر باپ بیٹے کے درمیان فاصلہ بڑھ رہا ہے تو اس کے لیے راستہ صاف ہو سکتا ہے۔ شاذر کی بہن اپنے شوہر کی نیت کو سمجھ چکی ہے اور اس نے اسے خبردار بھی کیا کہ ایسے لوگ جن کی آنکھوں میں لالچ کی پنٹی بندھی ہو وہ کسی کی نہیں سنتے۔ تو ناظرین، وہ بات جو اس نے پوری کہانی میں سب سے بڑا سین کریٹ کرنے والی ہے وہ ہے شاذر کی فیملی۔ وہ ابھی تک انہیں یہ نہیں پتا کہ شفا پہلے سے شادی شدہ ہے اور وہ ماز کی بیوی ہے۔ شاذر جس کے خواب کے پیچھے دوڑ رہا ہے، وہ خواب اس کا خواب ادھورا ہی رہ جائے گا، کیونکہ اس کے ڈیڈ کبھی بھی شفا کے لیے نہیں مانیں گے، اور اس کے لیے تو وہ اپنے ڈیڈ سے اپنے خواب پورا کرانا چاہتا ہے۔ لیکن بہت جلد یہ راز کھل جائے گا جب شاذر بھی ٹوٹ جائے گا، اس کی ضد اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ کیا ماز شفا کا رشتہ اس طوفان میں سلامت رہے گا؟ کیا بہنوئی اپنی سازش میں کامیاب ہوگا؟ یہی سوال بس ذہن میں رہ جاتے ہیں اور یہی اس ڈرامے کو خوبصورت بنا رہا ہے۔ جیسا کہ ناظرین تپش ڈرامے میں ثابت کر دیا، یہ صرف ایک محبت کی کہانی نہیں بلکہ ایک ایسی جنگ ہے جو آنے والے وقت میں اور بھی زیادہ تیز ہو سکتی ہے۔ جیسا کہ ناظرین شاذر جو کہ پہلے ہی یہ جانتا ہے کہ شفا ماز کی بیوی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اسے حاصل کرنے کا خواب نہیں چھوڑ رہا۔ دوسری طرف اس کے ڈیڈ صاف الفاظ میں اس رشتے کے خلاف کھڑے ہو چکے ہیں۔ کیا شاذر اپنے عشق کے جنون میں آ کر اپنے ہی خاندان کے خلاف بغاوت کر دے گا؟ کیا اس کے ڈیڈ اسے روکنے کے لیے کوئی سخت فیصلہ کریں گے؟ یہ سب سے اہم بات، کہ شفا پر دباؤ کے باوجود ماز کا ساتھ نبھائے گی یا پھر حالات اسے کوئی ایسا فیصلہ کرنے پر مجبور کر دیں گے جس کا کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ آپ کے خیال میں آنے والے دنوں میں کیا ہوگا؟ کیا شاذر اپنے والد کی بات مان لے گا یا پھر شفا کو پانے کے لیے ہر حد پار کر جائے گا؟ کیا شفا اپنے شوہر ماز کے ساتھ ڈٹ کر کھڑی رہے گی یا شاذر کا بڑھتا ہوا جنون اس کی زندگی میں نیا طوفان لے آئے گا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔